अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? ये देखें जी, मेरी खैर से बहन की बेटियां पहुंच गई हुई हैं मेरी तरफ, और माशाल्लाह माशाल्लाह घर में इतनी रौनक है इनके आने से। और ये देखें, बच्चे बारी बारी तैयार हो रहे हैं, और मेरी जो बानो है वो इनके बाल ब्रश कर रही है। और माशाल्लाह इतने प्यारे प्यारे इन्होंने कपड़े पहने हुए हैं। ये इनके आने से पहले ही मैंने इनके लेके रखे हुए थे, क्योंकि खूब गर्मी थी। मैंने सोचा कि पहले से ही ये लेके रखती हूँ, और फिर ये आएंगी तो ये फिर खुशी खुशी ज़रा शलवारें कमीज़ें और ये गरारे और ये चीज़ें ऐसी पहनेंगी। मुझे तो माशाल्लाह बहुत शौक होता है बेटियों का, आपको पता ही है। तो ये हैं मेरी बेटियां। और ये देखें जी, इनको नहीं पता हम वीडियो बना रहे थे, और ये अपना मेकअप वगैरह कर रही थी, तैयार हो रही थी। कोई ज्वेलरी पहन रही थी, मेकअप तो नहीं, खैर क्रीम्स वगैरह लगा रही थी। और माशाल्लाह इतनी अच्छी लग रही थी ना, मेरे कमरे में बैठी हुई हैं। और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था। मैंने कहा ऐसे रौनक लगी हुई है खैर से इनकी, बस अल्लाह ताला बेटियों की किस्मत बहुत बहुत अच्छी करे। आमीन सुम्मा आमीन। और जी, हम लोग तैयार श्यार होके खैर से अपने सफ़र के लिए रवाना हो गए थे। और ये है सब नारोवाल का एरिया। माशाल्लाह बड़ा अच्छा लगा। बहुत सालों के बाद मैं यहाँ पे आ रही थी, तकरीबन मुझे लगता है कोई 8-10 साल के बाद मैं इस एरिया में आई थी, और काफ़ी चेंज हो चुका हुआ था। और ये देखें, सारे ब्रांड्स यहाँ पे भी आ चुके हुए हैं। एक टाइम था जब मैं आई थी यहाँ पे, उस टाइम काफ़ी कम शॉपिंग सेंटर्स थे, पर अब बहुत इधर रौनक थी और बहुत अच्छा लग रहा था। और बहुत मज़ा आया, हमारा सफ़र बहुत अच्छा गुज़रा बच्चों के साथ, बहन के साथ। तो उसके इन लॉज से लेने के लिए हमें आए हुए थे, और बड़ा अच्छा लग रहा था मुझे। वैसे ये है कि आपको पता ही है, कुछ टाइम पहले मैं मुल्तान भी गई थी, मैंने आपको वहाँ का भी सारा विज़िट करवाया था। और अब ये था नारोवाल। और ये देखें कितनी माशाल्लाह प्यारी मस्जिद भी गुजरी है, और बड़ा अच्छा लग रहा था मुझे तो। ये आप देखें, रास्ते में इतनी हरियाली, खेत हरे भरे, हर तरफ ग्रीनरी आपको नज़र आ रही होगी। और आपको पता ही है, इन एरिया में ये है ना, जगह खुली होती है, यहाँ पे बकरे दुम्बे ये चीज़ें भी बड़ी नज़र आती हैं। तो पूरा एक इनका रेवड़ सा गुजर रहा था। तो बस जी, खैर खैरियत से हम घर पहुँचे हैं। और फिर मेरी बहन की सास बच्चों को देख के और खूब मिल रही थी मेरी बहन से, उनकी बेटियों से, और खूब प्यार कर रही थी। वही बात आ जाती है ना, जब दूर रहते हैं ना जो, तो फिर उनको फिर सब मिस भी बहुत ज़्यादा करते हैं। तो मेरा बड़ा दिल किया, मैंने कहा चलो इनकी एक पिक्चर भी लूँ और साथ देखूँ। और ये था मेरी बहन के देवर का बेटा। और बस खैर से जब हम घर पहुँचे हैं, तो उन लोगों ने माशाल्लाह बहुत अच्छा खाना बनाया हुआ था। और ये देखें जी, उन्होंने चिकन कढ़ाई बनाई हुई थी, शामी कबाब बनाए हुए थे, कोफ्ते थे, चिकन पुलाव था, और फिरनी बनाई हुई थी, साथ दही फुल्कियाँ थी। बहुत मज़ा आया खाने का, बहुत मज़े का, और बहुत अच्छा खाना था माशाल्लाह से। खूब अल्लाह ताला का शुक्र है, हमने पेट भर के खाना खाया। अच्छा जी, ये देखें, ये अफ्तारी की भी थोड़ा सा क्लिप था, मैंने कहा चलो आपके साथ ये भी शेयर करती हूँ। और ये सब ज़मीन पे बैठे हुए बिछा के और खा रहे थे, पर मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा कि माशाल्लाह बच्चे भी सब बैठे हुए हैं। और देखें ये कितनी माशाल्लाह रौनक लगी हुई है, बहुत अच्छा लग रहा था। ये मेरी बहन का सारा इन लॉज के सब थे, जिसमें उनके देवर देवरानी, उसके बच्चे, उनकी सास, उनकी हेल्पर, सब थे। और ये सब बच्चे माशाल्लाह बैठे हुए जी लूडो खेल रहे थे। तो मुझे ना अपने बचपन का टाइम याद आ गया, जिस तरह हम बहन भाई कज़न्स इकट्ठे होके इस तरह बैठ के ना लूडो खेलते थे। वो मुझे गाना भी याद आ गया, मेरे बचपन के दिन कितने अच्छे थे दिन। कहते हैं ना, जो दिन गुजर जाते हैं ना सच्ची, वो बहुत बहुत अच्छे होते हैं। ये आप जो अपना कीमती वक्त होता है ना, ये इसको बिल्कुल ज़ाया ना करें। ये देखें, छोटे छोटे बच्चे प्यारे प्यारे से, इतनी माशाल्लाह रौनक थी और बहुत मज़ा आ रहा था। फिर आंटी ले आई मिठाई, और माशाल्लाह सब बच्चों ने रसगुल्ले गुलाब जामुन बड़े शौक से खाए, और इतना मज़ा आया ना इधर आके। आप यकीन करें, इतनी अपनाइत होती है, इतना प्यार मिलता है। खूब हमने गपशप लगाई, तस्वीरें उतारी, वीडियोस बनाई। और बस ऐसे ही कहते हैं ना, जो आपका टाइम गुजर जाता है ना, वही अच्छा होता है।
اور بہن بیٹھی ہوئی اپنے بیٹے کو فرنی کھلا رہی تھی، اور یہ دیکھیں دادو خوب بچوں کو پیار کر رہی ہیں. یہ ان کا ہے فرحان، فانی جانی سے کہتے ہیں ہم پیار سے، شہزادہ ہمارا. تو جی اس کو بھی خوب دادو پیار کر رہی تھی، اور دادو کی گود میں بیٹھا ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے یہ رشتے ایسے ہوتے ہیں کہ بچوں کو بھی بہت پیار ہوتا ہے اور بڑوں کو بھی بہت ہوتا ہے. اور اب جی آئی گفٹس کی باری. تو یہ دیکھیں میری بہن نے گفٹس نکال کے دینے شروع کیے. میں نے کہا چلو جی یہ تو لازمی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے میں نے اپنے بھی سارے گفٹس آپ کو دکھائے تھے، اور میں نے کہا جی یہاں پہ بھی کلپ بنایا جائے اور آپ کو دکھایا جائے. تو یہ دیکھیں جی گفٹس مل رہے ہیں اور سب ماشاءاللہ سے خوش خوش ہو رہے ہیں. یہ تھا ان کا الیکٹرک بلینکٹ، اور یہ میری بہن میرے لیے بھی لائی ہے، میری بڑی بہن کے لیے بھی لائی ہے، اور اپنی ساس کے لیے بھی لائی ہیں. اور یہ تھیں جی شاپنگ، یہ ساری چیزیں. دیکھیں ہم کہہ دیتے ہیں نا چیزیں آتی ہیں چیزیں آتی ہیں، چیزیں بھی وہاں سے لانا، خریدنا اور پھر دینا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، بہت مشکل ہوتا ہے. پر وہی بات آ جاتی ہے، اتنا اتنا سامان لانا، لا کے سب کو دینا بڑی ہمت کا کام ہوتا ہے. دیکھیں وہاں پہ بھی سب آخر جابس کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اور پھر اتنی اسٹرگل کرنے کے بعد پھر یہ ہمارے لیے چیزیں آتی ہیں. اور اس لیے ہمیں ان کی بھی اور چیزوں کی بھی بہت قدر کرنی چاہیے، کیونکہ دیکھیں نا یہ آپ کوئی تھوڑے پیسوں کی تو آتی نہیں ہے، بات پیسوں کی بھی نہیں ہوتی، بات لانے والے کے دل کی ہوتی ہے کہ آپ کو چھوٹا سا بھی تحفہ ملے تو خوش ہو جانا چاہیے. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ چیزیں نکل رہی ہیں، اور آگے پیچھے سب بچے بیٹھے ہوئے تھے اور سب چیزیں دیکھ رہے تھے. پر میرا فوکس زیادہ چیزوں پہ تھا، بچوں پہ نہیں تھا، کیونکہ میں نے کہا میں آپ لوگوں کو ساری چیزیں دکھاؤں. تو ماشاءاللہ ان کے چھوٹے چھوٹے 4 بچے ہیں، اور ساس سسر ہیں، دیور دیورانی ہیں. تو یہ جی ساری شاپنگ تھی، اور سب میں مزے مزے سے کھول کھول کے چیزیں آپ کو ساری دکھا رہی ہوں. اور میں نے کہا جی اب یہ چیزیں سائڈ پہ رکھیں، اور پھر ان کے اوپر اور چیزیں رکھی جائیں آنٹی پہ، تاکہ پھر ہم یہ ذرا کلوز اپ کر کے سب کو دکھائیں. یہ بھی ہاٹ واٹر کی بوٹل تھی، سردیوں کی. آپ کو پتہ ہے نا یہاں پہ پاکستان میں تو سردی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو یہ پھر آ گئی ہیں جی بچوں سب کی شرٹس. میں نے کہا جی بچوں کی بھی شرٹس دکھائی جائیں. بچے ماشاءاللہ بڑے خوش ہو رہے تھے، دیکھ رہے تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے چھوٹے بچوں کو بھی بڑا ہوتا ہے کہ ہمارے لیے کیا چیز آئی ہے، تائی ہمارے لیے کیا لائی ہیں. تو بس جی تائی نے دیے یہ سارے گفٹس بچوں کو. اور یہ دیکھیں اتنے پیارے پیارے اوپر مکی ماؤس اور ڈائناسور یہ سب بنی ہوئی تھیں چیزیں. میں نے کہا چلو کلرفل شرٹس ہیں یہ آپ کو دکھائی جائیں. ماشاءاللہ 2 بوائز تھے، 2 گرلس تھیں. اور یہ دیکھیں جی چھوٹا آ گیا ہے نوٹی بچہ شرارتی سا، اور یہ چیزیں اپنی لے کے بیٹھ گیا سائڈ پہ. اس نے کہا میں تو پہلے رکھوں نا جو میرے حصے آئی ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بچے تو وہی بات ہے نا ان چیزوں کے ذرا شوقین ہوتے ہیں. بس جی ہم بھی خوب انجوائے کر رہے تھے ان کے گھر آ کے نا. صحیح بتاؤں بہت مزہ آیا، اور آج کا دن بھی ہمارا بہت اچھا گزرا. بڑا اپناپن اپنائیت ہوتی ہے ایسے رشتوں سے جہاں پہ آپ کو پیار ملے. کئی رشتے جو ہوتے ہیں نا بہت قریبی بھی ہوتے ہیں، اور کئی رشتے دور کے بھی ہوتے ہیں، پر مین یہ ہوتا ہے کہ دل سے جو پیار کرتا ہے نا تو بس پھر انسان کو بہت ادھر احساس بھی ہوتا ہے. آنٹی مجھے بھی بہت کہنے لگی ہیں آپ نے دوبارہ آنا ہے، ضرور چکر لگانا ہے انشاءاللہ تعالی. میں نے کہا ضرور آؤں گی. بس آپ لوگ بھی جی میرے ولاگ کو دیکھیں، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیں. اب انشاءاللہ تعالی جو کل کا ولاگ ہوگا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ابھی تو اس کمرے میں نا خوب سامان کی بھگدڑ مچی ہوئی تھی، کیونکہ ہمارا کافی سامان آگے پیچھے تھا. چلیں جی مجھے دیں اجازت. خدا حافظ.